मुअज़्ज़िज़ वालिदैन, असातिज़ा किराम और प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, कल हमने पढ़ा था सबक कुदरती आफ़ात और आज हम पढ़ेंगे इसकी मश्क। तो शुरू करते हैं अपनी मश्क को। सवाल नंबर 1 है तफ़हीम, सवालात के मुख्तसर जवाबात तहरीर करें। सवाल नंबर 1, ज़िंदगी किससे मुकाबला करने का नाम है? इसका जवाब है ज़िंदगी मुश्किलात और परेशानियों से मुकाबला करने का नाम है। सवाल बे है बहादुर इंसान मुश्किलात का कैसे मुकाबला करते हैं? इसका जवाब है बहादुर और हौसलामंद इंसान मुश्किलात का मर्दानावार मुकाबला करते हैं। अगला सवाल है हमारे पास सवाल जीम, कुदरती आफात से क्या मुराद है? इसका जवाब है कुदरती आफात से मुराद ऐसी परेशानियां या तकलीफ हैं जिनके बारे में पहले से मुकम्मल या दुरुस्त अंदाज़ा लगाना मुश्किल हो। अगला सवाल है हमारे पास सवाल दाल, कुदरती आफात से कौन कौन से नुकसानात होते हैं? तो इसका जवाब है कुदरती आफात से बहुत जानी और माली नुकसान हुआ करते थे। अगला सवाल है जापान में किस किस्म में इमारतें तामीर की जाती हैं? तो इसका जवाब है जापान में मजबूत इमारतें तामीर की जाती हैं क्योंकि जापान में ज़लज़ला बहुत ज़्यादा आता है और वहाँ इमारतें गिरने का ख़दशा ज़्यादा होता है, इसलिए उन्होंने अपनी इमारतों को मजबूती से बनाना शुरू कर दिया है और इन्होंने अपनी इमारतों के इस तरह से बनाना शुरू कर दिया कि वो अब ज़लज़ले से नहीं गिरती। अगला सवाल है सवाल नंबर 2, खाली जगह पुर करें। अलिफ, आफत डैश को कहा जाता है? तो यहाँ आएगा आफत मुसीबत को कहा जाता है। बे, कुदरती आफात अब भी डैश पहुँचाती हैं, तो यहाँ क्या है? कुदरती आफात अब भी नुकसान पहुँचाती हैं। जीम है, साइंस की तरक्की की बदौलत डैश का पहले से पता चल जाता है, तो किसका पता चल जाता है? सैलाब का पहले पता चल जाता है। दाल, इंसान डैश की पेशन गोई करने से कासिर है, किसकी पेशन गोई करने से कासिर है? ज़लज़ले की। है, कुत्ते मलबे तले डैश अफराद का सुराग लगा लेते हैं, जिंदा अफराद का सुराग लगा लेते हैं। अगला सवाल है बाहमी गुफ्तगू, कुदरती आफात के वक़्त हमें भरपूर ताउन का मुज़ाहिरा करना चाहिए। खुदा न ख्वास्ता अगर कहीं ज़लज़ला या सैलाब आ जाए और आप वहाँ मौजूद हों तो आप अपनी और दूसरों की मदद कैसे करेंगे? आपस में गुफ्तगू करें। तो आपने इस पर आपस में गुफ्तगू ज़रूर करनी है। बराए असातिज़ा कराम, बच्चों को मुख्तलिफ कुदरती आफात से आगाह कीजिए। बच्चों को कुदरती आफात से बचाव के तरीके बताइए। सबक की तदरीस के दौरान हकीकी वाक़यात की मिसालें दीजिए। साइंस में तरक्की की वजह से कुदरती आफात से होने वाले वाक़यात में कमी की मिसालें तकरीर की सूरत में तैयार करवाएं। अगला सवाल है सवाल नंबर 4, लफ्ज़ों का खेल। दिए गए मामे में 8 बच्चों के नाम छुपे हैं, इन्हें तलाश कीजिए और हरूफ जोड़कर दी गई जगह पर नाम लिखिए। ऊपर से नीचे तक तलाश कीजिए। ये बहुत ही मज़े की खेल है आपके लिए, इसमें आप ये काम मेरे साथ ज़रूर करेंगे। शुरू करते हैं। सबसे पहले वाले कॉलम में देखते हैं अलिफ मद्दा बे अलिफ सीन, क्या बनता है? अब्बास। अब अगले कॉलम में देखेंगे हमारे पास लफ्ज़ है स्वाद आइन मीम रे ये शीन मीम, तो यहाँ हमारे पास बनता है रे ये शीन मीम रेशम। अगले कॉलम में हमारे पास है तोए काफ तोए अलिफ हे रे शीन, तो इसमें से तोए अलिफ ता हे रे हिर ताहिर। अगले कॉलम में है फे अलिफा रे वाव काफ रूक फारूक। अगले कॉलम में है बे आइन लाम ये लाम जे रे आइन, तो इसमें होगा आइन लाम छोटी अली अली। अगले कॉलम में है स्वाद फे दाल रे बे जीम चे स्वाद फे सफ दाल रे दर सफदर। अगले कॉलम में है रे ये अलिफ सीन रे गाइन लाम लाम, तो ये हम क्या बनाएंगे? ये अलिफ या सीन रे क्या बना? यासिर। अगले कॉलम में है अलिफ रे सीन लाम अलिफ नून अलिफ रे इर सीन लाम अलिफ सिला नून इरसलान। तो ये हमने 8 नाम तलाश किए और यहाँ लिख दिए। अगला सवाल है हमारे पास सवाल नंबर 5, ज़बान शनासी। वाहिद की जमा और जमा के वाहिद लिखें और जुमलों से वाज़े करें। मुश्किल, इसकी जमा होगी मुश्किलात। जुमला बनाएंगे हमें मुश्किलात का सामना डट कर करना चाहिए। आफत का जमा है आफात। अभी भी साइंस की तरक्की की वजह से बहुत सारी आफात से बचा जा सकता है। अगला लफ्ज़ है इबादत, तो इसकी जमा है इबादत। इसका जुमला बनाएंगे फरिश्ते हमेशा अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ रहते हैं। अगला लफ्ज़ है जज्बा,
تو اس کی جمع کیا ہوگی؟ جذبات۔ ہمیں اپنے جذبات پر قابو رکھنا چاہیے۔ اگلا لفظ ہے مقام اور اس کی جمع ہوگی مقامات۔ تو اس کا جملہ ہے پاکستان میں بہت سارے تاریخی مقامات پائے جاتے ہیں۔ اگلے لفظ ہمارے پاس جمع کے ہیں، ہمیں ان کی واحد بنانی ہے اور جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ جمع میں ہے خیالات، تو اس کی واحد ہے خیال، تو ہمیں بچوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ نقصانات، اس کی واحد ہوگی نقصان، ہمیں ہمیشہ کسی بھی نقصان سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے۔ اعلانات، اعلان، آج صبح ہی میں نے ایک خاص اعلان سنا۔ کرامات، کرامت، اللہ تعالیٰ کی کرامت ہر مسلمان پر ہوتی ہے۔ درجات، اس کا ہوگا درجہ، آج لاہور میں درجہ حرارت بہت زیادہ ہے۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 6، الفاظ کی مدد سے جملے بنائیے۔ الفاظ ہے آفات، حوصلہ، پریشانی، نقصان، ترقی۔ پہلا ہے آفات۔ آفات کا جملہ بنائیں گے، ہمیں قدرتی آفات سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے۔ حوصلہ، حوصلہ کا جملہ بنائیں گے، ہمیں کبھی بھی پریشانی میں حوصلہ نہیں ہارنا چاہیے۔ پریشانی، مجھے غریب لوگوں کو دیکھ کر بہت پریشانی ہوتی ہے۔ نقصان، زلزلے میں بہت سارا جانی اور مالی نقصان ہو جاتا ہے۔ ترقی، اے اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو ترقی عطا فرما۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 7، پڑھنا۔ درجہ ذیل عبارت کو درست تلفظ روانی سے پڑھیں اور دیے گئے سوالات کے جوابات دیں۔ عبدالستار ایدھی کی نیک نامی کی شہرت کراچی سے نکل کر پورے پاکستان میں پھیل گئی اور پھر ایک وقت ایسا آیا کہ ان کی شہرت پاکستان سے باہر بھی پہنچ گئی۔ لوگ بڑھ چڑھ کر انہیں عطیات دینے لگے، انہوں نے اپنی خدمات کا دائرہ پورے ملک میں پھیلا دیا۔ پھر ایک وقت ایسا آیا کہ پاکستان سے باہر بھی جہاں کوئی قدرتی آفت آتی اور لوگ مصیبت میں ہوتے، ایدھی صاحب وہاں بھی پہنچتے۔ سوالات میں ہیں، نمبر 1 پر عبدالستار ایدھی کے بارے میں کیا جانتے ہیں بتائیں۔ تو اس کا جواب ہے عبدالستار ایدھی ایک بہت ہی نیک انسان تھے جو مصیبت میں گھرے لوگوں کی مدد کرتے، نہ کہ پاکستان میں بھی بلکہ پاکستان سے باہر بھی کسی کو کسی آفت کے دوران کوئی پریشانی ہوتی تو عبدالستار ایدھی وہاں بھی پہنچ جاتے۔ ہمیں ایدھی صاحب کی خدمات سے کیا سبق ملتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے ہمیں ایدھی صاحب کی خدمات سے سبق ملتا ہے کہ ہمیں ہمیشہ کسی بھی آفت کے وقت پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، ہر وقت لوگوں کی مدد کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 8، درجہ ذیل بے معنی الفاظ کو 1 منٹ میں روانی سے پڑھیں۔ گربی ٹابر روجا، کٹ سے جاتو ریڑا، خرس رشکا، فشکی پاچھا لاکو گیب، سمپل کسب لامو، یلنی مارچ تھسا یاسف ٹیجی، ینا چچا یرمی ورست نمچ ایز مزن کفج لاگس یوری ویلس امکر ہاضا یڑٹ گچی زلف فسود غتغی شلسا یاڈاگ دکل لچ لیش لوبی نرمت ٹگی بلگ گیل سابب ماگر۔ اگلا سوال ہے ہمارے پاس سوال نمبر 9، نیچے سیلاب کا منظر دکھایا گیا ہے، اسے غور سے دیکھیے اور کاپی میں 10 جملوں کی مدد سے منظر کو بیان کیجیے۔ یہ آپ نے دیکھنا ہے اور 10 جملوں پر منظر کو بیان کرنا ہے۔ سوال نمبر 10 ہے، سائنس کے فائدے کے عنوان پر 6 جملے تحریر کریں۔ سرگرمیاں، سوال نمبر 11، آپ نے پچھلے اسباق میں 1 سے 50 تک گنتی لکھنا سیکھا ہے، 1 سے 30 تک گنتی زبانی لکھیے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق مکمل ہوا اور اس کی مشق بھی ہم نے حل کر لی۔ کل ملتے ہیں نئے سبق کے ساتھ اور اس کی مشق کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔